उयूनुल हिकायात के अंदर मौजूद है कि हज़रत सैयदना बकर बिन अब्दुल्लाह मुज़नी रहमतुल्लाह अलैह से मनक़ूल है कि बनी इसराइल के एक बादशाह को कसरत मालो औलाद और बहुत लंबी उम्र अता की गई। उसकी औलाद में ये आदत हुस्ना थी कि जब भी उनमें से कोई जवान होता ऊन का लिबास पहनकर पहाड़ों की तरफ चला जाता, दुनियावी रौनकों को खैराबाद कहकर दरवेशाना ज़िंदगी इख्तियार कर लेता था, दरख्तों के पत्ते और झाड़ियाँ खाकर अपना गुजारा करता और इसी हालत में इस दार फ़ानी से दार बका की तरफ कूच कर जाता था। सब शहजादों ने यही तरीक़ा इख्तियार किया। जब बादशाह की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई और उसके यहाँ एक बच्चे की विलादत हुई तो उसने अपनी कौम को बुलाकर कहा, ए मेरी कौम, देखो मेरी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है और इस उम्र में मुझे बेटे जैसी नेमत नसीब हुई है। मैं तुम लोगों से जितनी मोहब्बत करता हूँ तुम खूब जानते हो। मुझे डर है कि मेरा ये बेटा भी अपने दूसरे भाइयों का रास्ता ना इख्तियार कर ले और अगर ऐसा हुआ तो हमारे ख़ानदान में से मेरे बाद तुम्हारा कोई हाकिम ना होगा और फिर तुम हलाकत में पड़ जाओगे। अगर बेहतरी चाहते हो तो इस शहजादे को छोटी सी उम्र में संभाल लो, इसे दुनियावी नेमतों और आसाइशों की तरफ माइल करो। अगर ऐसा करोगे तो शायद मेरे बाद तुम्हारा ये हाकिम बन जाए। जितना हो सके इसका दिल दुनिया में लगा दो। बादशाह की यह बात सुनकर लोगों ने कई मील लंबा चौड़ा एक किला तैयार किया जिसके अंदर दुनिया की हर चीज़ उन्होंने मुहैया कराई, हर चीज़ उसके अंदर रखी। उस किले के अंदर अब वो शहज़ादा रहता। अब वो धीरे धीरे बड़ा होने लगा। जो भी चीज़ की कमी होती लोग वहाँ पर वो चीज़ ला के दे देते उसे और वो आराम से अपनी ज़िंदगी उसमें गुजारने लगा। एक दिन लड़के ने कहा, मुझे घुड़सवारी करना है, मैं घुड़सवारी करूँगा। तो लोगों ने उसको घोड़े पर सवार किया और लेके चलने लगे। लड़का जब दीवार के करीब गया, घोड़े पर सवार होकर दीवार के करीब पहुँचा तो लोगों से उसने पूछा कि ये दीवार कैसी है। तो लोगों ने कहा, ये दीवार है, इसके आगे शहर बसे हुए हैं, लोग रहते हैं। तो उसने कहा, अच्छा तब तो मुझे बाहर निकल कर देखना है, लोगों की ज़िंदगी देखना है कि लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, लोग कैसे रहते हैं। हम तो यहाँ बहुत ही आराम से रहते हैं, हमें किसी चीज़ की कमी नहीं है। मैं देखना चाहता हूँ कि लोग किस हालत में रहते हैं। तो लोगों ने उसे मना किया कि बादशाह का ये हुक्म है कि आपको इसके अंदर रखा जाए। उसने ज़िद की। लोगों ने कहा, ठीक है, पहले बादशाह से मालूम कर लेते हैं, अगर बादशाह इजाज़त देते हैं तो आपको फिर बाहर लेके चलते हैं। तो उसने कहा, ठीक है। लोग बादशाह के पास गए, बादशाह से सारा वाक़या बयान किया कि लड़का दीवार के पास पहुंचा। तो उसने कहा, हम बाहर की ज़िंदगी देखना चाहते हैं कि बाहर के लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, कैसे रहते हैं। तो बादशाह ने कहा, ऐसा हरगिज़ मत करना, उसको इस किले से बाहर मत निकालना, क्योंकि अगर इस किले से बाहर निकाल दिया तो जैसे पहले मेरे बेटे दरवेशाना लिबास पहनकर और वो जंगलों की तरफ निकल गए, तो मैं डरता हूँ उस दिन से कहीं मेरा बेटा ये भी ना दरवेशाना लिबास पहनकर और जंगलों की तरफ निकल जाए, तो फिर यहाँ हाकिम कोई नहीं होगा, यह हुकूमत कोई चलाने वाला नहीं होगा। तो लोगों ने कहा, ठीक है। फिर बादशाह ने कहा, जो भी चीज़ की कमी आती हो वो यहाँ पर मुहैया करा दो, जो भी चीज़ की लहू व लाभ की जो भी चीज़ है वो यहाँ हाजिर हो जाए। बादशाह का हुक्म सुनते ही लोगों ने जो भी चीज़ की कमी थी वो किले के अंदर मंगवा दी गई। अब लड़का फिर आराम से रहने लगा। एक दिन लड़के ने कहा कि मुझे घुड़सवारी करना है। फिर वो घुड़सवारी करने लगा। फिर दीवार आई और उसने कहा कि आज मैं इस दीवार के बाहर जाऊंगा, आज मैं देखूंगा कि लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, लोग कैसे रहते हैं। क्या जितना ऐशो आराम में हम रहते हैं इतनी ऐशो आराम में और लोग भी रहते हैं? क्योंकि उससे मालूम भी नहीं था दुनिया में क्या हो रहा है क्या नहीं, क्योंकि सारी दुनिया की लहू व लाभ की चीज़ें, सारी दुनिया की ऐशो आराम की चीज़ें उसके किले में मौजूद थीं और किले में आराम से वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। लेकिन उस दिन उसने ज़िद की कि मैं इस किले के बाहर जाऊंगा। तो लोगों ने कहा, ठीक है, बादशाह से पहले पूछ लें। लोग बादशाह के पास गए। बादशाह ने ना चाहते हुए भी हुक्म दे दिया कि जाओ, बाहर लेके जाओ। अब वो जब जैसे ही किले से बाहर निकला, किले की दीवार को पार किया, एक शहर के अंदर पहुँचा तो वहाँ की ज़िंदगी, इसकी ज़िंदगी तो ऐशो आराम की थी। अब ये चल रहा था, लोग इसको देख रहे थे। इसके पास तो आली सवारी थी, शाही सवारी थी, सोने चांदी से जड़ी हुई सवारी थी, लोग इसके इर्द गिर्द चल रहे थे। अब ये आलीशान तरीके से जा रहा था। इसने देखा दूर एक बीमार इंसान लेटा हुआ है, वो बीमार है, बहुत ज़्यादा बीमार है। इसने गुलामों से कहा कि ये कौन शख्स है? कहा, ये मोहल्ले का बहुत ही गरीब इंसान है और ये बीमार है, इसके पास बीमारी का इलाज करवाने के लिए पैसे भी नहीं हैं। तो इस शहज़ादे ने कहा, मुझे ये बताओ, क्या इस तरीके से दूसरे लोग भी बीमार होते हैं? तो लोगों ने कहा, हाँ, इस तरीके से दूसरे लोग भी बीमार होते हैं। उस शहज़ादे ने कहा, क्या तुम्हें भी बीमारी लायक होने का ख़तरा लगा रहता है? तो लोगों ने कहा, हाँ बिल्कुल। तो उस शहज़ादे ने कहा, जिस सल्तनत में मैं रहता हूँ क्या वहाँ भी बीमारी आने का ख़तरा है? तो लोगों ने कहा, हाँ बिल्कुल, वहाँ भी आ सकती है बीमारी। तो उस शहज़ादे ने कहा, अरे लोगों, तुम्हारी ये दुनियावी ऐशो इशरत
بدمزہ ہے۔ یہ کہہ کر شہزادہ غم و الم میں واپس لوٹ آیا۔ جب اس کی یہ حالت بادشاہ کو بتائی گئی تو بادشاہ نے کہا شہزادے کو ہر طریقے کا سامان لہو و لعاب مہیا کرو، اسے دنیاوی آسائشوں میں ایسا مگن کر دو کہ اس کے دل سے رنج و ملال جاتا رہے۔ لوگ شہزادے کو دنیاوی آسائش میں الجھانے کی کوشش کرتے رہے۔ اسی طرح 1 سال کا عرصہ گزر گیا۔ شہزادے نے پھر باہر جانے کی خواہش کی۔ پہلے کی طرح اس بار پھر اس کی سواری سونے چاندی ہیرے جواہرات سے جڑ کر اور اس سواری پر اسے بٹھایا گیا اور قلعے سے باہر لے جایا گیا۔ شہزادہ مختلف مناظر دیکھتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اس کی نظر ایک دم ایسے انسان پر پڑی جو بہت زیادہ کمزور تھا، بہت زیادہ بوڑھا تھا، اس کے منہ سے رال ٹپک رہی تھی۔ شہزادے نے اپنی سواری رکوائی اور کہا یہ کون شخص ہے؟ تو لوگوں نے کہا یہ بوڑھا شخص ہے، بہت زیادہ کمزور ہے اور اس کے منہ سے رال ٹپک رہی ہے۔ شہزادے نے کہا اسے ہوا کیا؟ لوگوں نے کہا حضور اسے ہوا کچھ نہیں، جوانی کے ایام گزار کر اب بڑھاپے کی زد میں ہے۔ شہزادے نے کہا کیا دیگر لوگ بھی اس مصیبت میں گرفتار ہوئے ہیں؟ کیا اور لوگوں کو بھی بڑھاپے سے ڈر لگتا ہے؟ کیا ہر شخص بڑھاپے سے ڈرتا ہے؟ لوگوں نے کہا ہم میں سے ہر شخص بڑھاپے سے ڈرتا ہے۔ تو شہزادے نے کہا تمہاری یہ عیش و عشرت کتنی بدمزہ ہے، کتنی بھیانک ہے کہ کسی ایک کو بھی اس سے چھٹکارا نہیں۔ یہ کہہ کر شہزادہ مغموم و پریشان اپنے قلعے واپس آ گیا۔ بادشاہ کو جب شہزادے کی یہ کیفیت بتائی گئی تو اس نے پھر وہی حکم دیا کہ ہر طریقے کا سامان لہو و لعاب مہیا کرایا جائے، جو بھی کمی ہو وہ پوری کی جائے، اور حکم دیا کہ اسے دنیاوی آسائشوں میں اتنا الجھا دو اس کے دل سے غم و ملال جاتا رہے۔ اسی طریقے سے 1 سال پھر شہزادے نے قلعے کے اندر گزار دیا۔ 1 سال کے بعد پھر اس کے دل میں باہر جانے کی خواہش ہوئی، چنانچہ خادموں اور سپاہیوں کے ہجوم میں اسے پھر باہر لے جایا گیا۔ راستے میں کچھ لوگ ایک جنازہ اپنے کندھوں پر اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ شہزادے نے لوگوں سے پوچھا یہ شخص چارپائی پر اس طرح کیوں لیٹا ہوا ہے؟ لوگوں نے کہا یہ شخص موت کا شکار ہو چکا ہے۔ شہزادے نے پوچھا موت کیا چیز ہے؟ مجھے اس شخص کے پاس لے چلو۔ شہزادے کو مردے کے پاس لے جایا گیا تو کہا لوگوں اس سے کہو کہ یہ بیٹھ جائے۔ لوگوں نے کہا یہ مر چکا ہے، یہ اس کی جان اس کے جسم میں اب سلامت نہیں ہے، یہ اٹھ نہیں سکتا، یہ بیٹھ نہیں سکتا، موت نے اس کی زبان بند کر دی ہے، اب یہ ایک لفظ بھی نہیں بول سکتا۔ شہزادے نے پھر پوچھا اب تم اسے کہاں لے جا رہے ہو؟ لوگوں نے کہا قبر میں دفنانے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ شہزادے نے پوچھا اس کے بعد کیا ہوگا؟ لوگوں نے کہا موت کے بعد حشر ہوگا۔ شہزادے نے پوچھا یہ حشر کیا ہے؟ لوگوں نے کہا حشر وہ دن ہے کہ اس دن سب لوگ خالق کائنات عز و جل کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ وہ خالق لم یزل ہر ایک کو اس کے اچھے برے اعمال کا بدلہ دے گا اور اس دن ہر شخص سے ذرے ذرے کا حساب لیا جائے گا۔ شہزادے نے کہا کیا اس دنیا کے علاوہ بھی کوئی ایسا جہان ہے جہاں تم چھوڑ کر اس دنیا کو اور اس میں چلے جاؤ گے؟ لوگوں نے کہا ہاں، دنیا میں جو بھی آیا ہے اسے آخرت کی طرف کوچ کرنا ہے۔ یہ سن کر شہزادہ گھوڑے سے نیچے گر کر تڑپنے لگا۔ وہ روتا جاتا اور اپنے چہرے کو مٹی سے رگڑتا جاتا۔ اس نے لوگوں سے کہا اے لوگوں مجھے یہ خوف لاحق ہو گیا ہے، جس طرح یہ شخص موت کا شکار ہوا اسی طرح مجھے بھی اچانک موت آ جائے گی اور میں دیکھتا ہی رہ جاؤں گا۔ اس خدائے بزرگ و برتر کی قسم جو لوگوں کو جمع فرما کر قیامت کے دن جزا اور سزا دے گا، میرے اور تمہارے درمیان یہ آخری عہد ہے کہ تم ہم سے کبھی نہیں مل سکو گے، کہ آج کے بعد تم مجھ سے کبھی نہیں مل سکو گے۔ لوگوں نے کہا ہم آپ کو واپس آپ کے والد کے پاس لے جائیں گے، ان کی اجازت کے بغیر آپ کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ شہزادے کو بادشاہ کے پاس اس حالت میں لے جایا گیا، اس کے منہ سے خون بہہ رہا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے سے کہا میرے لال تم اتنے خوف زدہ کیوں ہو؟ یہ رونا کس لیے؟ شہزادے نے کہا ابا حضور میں اس دن کے خوف سے رو رہا ہوں جس دن ہر ایک کو اس کے اچھے برے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا۔ پھر شہزادے نے اون کا لباس پہن کر کہا کہ آج رات میں اس محل کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ آخرت کی تیاری کے لیے جنگل کی طرف جا رہا تھا۔ جب قصر شاہی سے نکلنے لگا تو بارگاہ خدابندی میں اس طرح التجا کی اے میرے پاک پروردگار، میں تجھ سے ایسی زندگی مانگتا ہوں جس میں میری سابقہ زندگی کی آسائشوں میں سے کچھ نہ ہو، اور میں پسند کرتا ہوں چاہے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، دنیا کی آسائشوں کی طرف نظر نہ کروں۔ پھر وہ شہزادہ جنگلوں کی طرف روانہ ہو گیا۔ پھر حضرت سیدنا بکر بن عبداللہ علیہ الرحمہ اس حکایت کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں یہ شہزادہ گناہوں کے خوف سے دنیاوی نعمتوں کو چھوڑ کر چلا گیا، حالانکہ اسے معلوم بھی نہ تھا کس گناہ کی کتنی سزا ہے۔ اس شخص کا کیا حال ہوگا جو دردناک سزائیں جانتے ہوئے بھی اور گناہوں سے کنارہ نہیں کرتا، نہ گناہوں پر شرمندہ ہوتا ہے اور نہ ہی توبہ کی طرف مائل ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں گناہوں سے نفرت عطا فرما کر اپنا ڈر اور خوف عطا فرمائے۔